प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। मसीह यीशु के बाबरकत जलाली पुरफज़ल मुक़द्दस नाम में आप सब सामरीन की बरकत चाहता हूँ और सलामती चाहता हूँ। मेरा दिल आज नहायत शुक्रगुजारी से भरा है। आज शाम इस प्रोग्राम में आकर जो कलाम सदाकत है, और दूसरा दिल इस बात के लिए भी शुक्रगुजार है कि खुदा ने अपने बंदा पास्टर दानिश पीटर को ये रोया दी और रोया के साथ ऐसे वसाइल पैदा किए कि आज एक खूबसूरत ग्रेस नेटवर्क के नाम से टीवी चैनल कराची शहर के अंदर मौजूद है। सो मैं दुआ करता हूँ खुदा के खादम के लिए, उनकी सारी मोहब्बत और चाहत के लिए कि वो खुदाम से प्यार करते, उनको मौका देते हैं, बुलाते हैं, इज़्ज़त देते हैं। सो मेरी दुआ है कि खुदा अपने खादम को कसरत की बरकत पर बरकत दे। मेरा तल्लक रावलपिंडी शहर से है और मेरे रूहानी बाप रेवरेंड डॉक्टर परवेज़ कामरान है, और मैं अरसा 18 साल से खिदमत में हूँ। सो आज आप लोगों के दरमियान मुझे कलाम सदाकत के तलक से कुछ बोलना है। मेरा दिल शुक्रगुजारी से इस बात से भी भरा है कि खुदा के फजल की बदौलत ये तौफीक मिली है कि रावलपिंडी से आकर यहाँ आप लोगों के साथ खुदा का कलाम शेयर कर सकूं। सो आज का जो टॉपिक मेरे दिल में खुदा ने रखा वो है खुदा की दुनिया से मोहब्बत। सो उसके लिए एक हवाला देखेंगे, यूहन्ना की अंजील उसका 3 बाब और उसकी 16वीं आयत में लिखा है, क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। आज हम खुदा की मोहब्बत के तलक से और दुनियादारी की मोहब्बत के तलक से कुछ चंद एक बातें सीखेंगे। ये आयत एक ऐसी आयत है जिस आयत के तलक से मार्टिन लूथर, एक सूरमा इस दुनिया से हो गुजरा, उसका कहना था कि अगर पूरी बाइबल में और कोई कलाम ना होता, सिर्फ ये एक आयत होती कि क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। तो उसने कहा फिर भी ये मुकम्मल बाइबल है, ये फिर भी मुकम्मल किताब मुकद्दस है, क्योंकि इस आयत के अंदर पूरी की पूरी बाइबल समाई हुई है। सो आज हम जानेंगे दुनिया के साथ जो खुदा का लव है उसके तलक से। यूं तो बाइबल मुकद्दस में बहुत सारे अल्फाज मोहब्बत के तलक से लिखे गए हैं, यूनानी, अबरानी, लातीनी में, लेकिन आज खुसूसी तौर पे मैं 4 लफ्ज़ों के तलक से बयान करूँगा। पहला लफ्ज़ अगापे, जिसका मतलब है इलाही मोहब्बत। दूसरा लफ्ज़ फिलिया, जिसका मतलब है बरादराना मोहब्बत। और तीसरा लफ्ज़ है एरोस, जिसका मतलब है जिनसी मोहब्बत। और चौथा लफ्ज़ है स्टोरगे, जिसका मतलब है ख़ानदानी मोहब्बत। सो ये 4 तरह की मोहब्बत पर आज हम चंद लम्हे गौर करेंगे। पहला लफ्ज़ अगापे, जिसका तर्जमा इलाही मोहब्बत है, और ये लफ्ज़ सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ खुदा की मोहब्बत के लिए इस्तेमाल हुआ है, क्योंकि अगापे ऐसी मोहब्बत है जिसमें किसी भी तरह की डिमांड नहीं पाई जाती, जिसके अंदर किसी भी तरह का लालच नहीं पाया जाता,
کسی بھی طرح کی آرزو نہیں ہے، بلکہ یہ صرف دینے والی محبت ہے۔ آج اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہم وہ محبت کے پیچھے مارے پھرتے ہیں جو ہم سے ڈیمانڈ کرتی ہے، کلیم کرتی ہے، لیکن خدا کی محبت ہرگز ایسی محبت نہیں، بلکہ خدا کی محبت تو دینے والی ہے۔ لکھے خدا نے دنیا سے محبت کی اور اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا، اس نے دے دیا ہے ہماری زندگیوں کے لیے، ہماری بحالی کے لیے، ہماری نجات کے لیے اس نے اپنا بیٹا دے دیا، اور بیٹے نے اپنا آپ بلیدان ہونے کے لیے پیش کر دیا۔ اس نے عبرانیوں کے خط میں لکھا ہے، کتاب کے ورقوں میں میری بابت لکھا ہے، دیکھ میں آیا ہوں کہ تیری مرضی کو پورا کروں۔ سو وہ قربان ہونے کے لیے آیا اور اس نے باپ کی مرضی کو پورا کیا، اور اس کو جس کام کے لیے باپ نے بھیجا اس نے وہ پورا کیا۔ سو خدا کی محبت برداشت کرتی ہے، خدا کی محبت سب کچھ سہ لیتی ہے، ہماری نافرمانیوں کو سہتی ہے، ہماری بدگمانیوں کو سہتی ہے، ہماری لاپرواہیوں کو سہتی ہے، ہماری بے وفائیوں کو سہتی ہے۔ ہم اس کو زخم دیتے ہیں لیکن وہ ہمیں ہمیشہ شفا یاب کرتا ہے۔ ہم بے وفائی کے زخموں سے اس کو کریدتے رہتے ہیں، ہم اپنے گناہوں سے اسے بارہا مسلوب کرتے ہیں، لیکن وہ ہر بار ہمیں مضبوط کر کے اٹھاتا ہے۔ آمین۔ سو اس لیے خدا کی محبت ایک پاک اور مقدس محبت ہے جس کی آج ہر انسان کو سمجھ ہونا بہت ضروری ہے۔ نمبر 2، دوسری محبت جس کے بارے میں نے بتایا، برادرانہ محبت، فلیا، ایسی محبت جو برادرانہ بھائی چارے کے اندر، جس کا آج بہت زیادہ فقدان ہے۔ آج بہت زیادہ بھائیوں کے اندر اس بات کے لیے بہت زیادہ لڑائی ہے، جھگڑا ہے، بھائیوں میں مقدمے ہیں، چرچز میں مقدمے ہیں، باہر مقدمے ہیں، اور برے حالات ہو گئے ہیں۔ پیچھے وجہ کیا ہے؟ آج برادرانہ محبت کا خاتمہ ہو چکا ہے، اور یہ برادرانہ محبت اگر مل سکتی ہے تو جب تک ہم مسیح کی محبت کو اپنے اندر جنم نہ دیں، اس کو لے نہ لیں، اس کو رسیو نہ کریں، تب تک ہم کبھی بھی برادرانہ محبت کر نہیں سکتے۔ اس لیے برادرانہ محبت کے لیے ہمیں مسیح کی محبت کو اپنے دلوں میں رکھنا ضروری ہے۔ برادرانہ محبت کے تعلق سے میں چند ایک باتیں آپ کو بتاتا ہوں۔ برادرانہ محبت ایک ایسی محبت ہے جیسے بائبل مقدس میں بہت جگہوں پر کلیسیاؤں کے تعلق سے لکھا ہے کہ جب جب کوئی بھائی مصیبت میں، قید میں ہوتا تو باقی بھائی مل کر دعا کرتے، اس کی اس کے لیے شفاعت کرتے کہ خداوند ہمارا بھائی کہیں پکڑا گیا ہے، جیل میں بند ہے، جیسے پطرس کے بارے میں لکھا ہے کہ وہ بند ہے اور کلیسیا جھکی ہوئی ہے، دعا کر رہی ہے، خدا کے حضور آنسو بہا رہی ہے، تو خدا کو آسمان سے فرشتے کو بھیجنا پڑا۔ یہ ہے بھائی برادرانہ محبت کہ انہوں نے آسمان سے فرشتے کو نیچے اتار لیا، اور کیا ہوا؟ پطرس کی رہائی ہو گئی۔ کیسے؟ اس کے پیچھے دعا ہو رہی تھی۔ کلیسیا کے اندر آج ضرورت ہے برادرانہ محبت کی۔ آج بھائی چارہ ختم ہو گیا ہے۔ آج تو میں یہ سمجھتا ہوں پاسٹر کے خلاف ہے، مبشر کے خلاف ہے، اور نہ جانے کیا کچھ حالات کیسے بن گئے ہیں۔ آج جس پادری کے چرچ کے لوگ اس کی قیادت میں چل رہے ہیں، اگر وہ پادری تھوڑا سا سخت ترین کلام سنا دے تو لوگ گمراہی کا شکار ہو جاتے ہیں۔ وہ یہ کہنے پہ مجبور ہو جاتے ہیں کہ ہمارا پادری ہمیں لگا کے کلام کر رہا ہے، جبکہ ایسا کبھی نہیں ہے۔ پاسٹر ایک عزت کے عہدے پہ کھڑا ہے، پاسٹر ذمہ دار ہے
कि वो कलीसिया को मोटिवेट करे, कलीसिया के खादमों को मोटिवेट करे। पर अगर पादरी अपने दिल की भड़ास निकाल रहा है और पादरी ये कह रहा है कि मेरे हाथ में आज माइक है और मैं अकेला हीरो हूँ और बाकी सारे जीरो हैं, या जितना मेरे पास है उतना किसी को समझ नहीं, तो ये पास्टर की भी अपनी गलत फहमी है। याद रखें, दुनिया के अंदर सबसे ज्यादा अहमक वो शख्स है जिसका ये नारा है, आई एम द बेस्ट। क्योंकि दुनिया में सिवाय खुदा की जात के कोई भी ये दावा नहीं कर सकता कि आई एम द बेस्ट, कि मैं सबसे ज्यादा गुड हूं, मैं सबसे ज्यादा अच्छा हूं। क्योंकि यीशु ने कहा कि जो बड़ा होना चाहता है, इज्जत चाहता है, वो दूसरों की खिदमत करे। इसीलिए तो बाइबल में लिखा है यूहन्ना की अंजील में, मैं घटूं और तू बढ़े। जब तक हम खुद को गिटाएंगे नहीं, जब तक हम अपने आप को डाउन नहीं करेंगे, हम दूसरों की सरफराजी का बाइस नहीं बनेंगे। और शराब करने वाला खुद भी शराब होता है। जब हम दूसरों के लिए बरादराना मोहब्बत में नमूना बनेंगे तो बहुत सारी जिंदगियों को हम खींच कर खुदा के पास ला सकते हैं। लेकिन अगर हम खुदा की मोहब्बत से खाली हैं तो कभी भी हम बरादराना मोहब्बत को अपनी ज़िंदगी में नहीं देख सकते। तीसरी मोहब्बत है एरोस, जिनसी मोहब्बत, जिसको आज हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा दिलों में, ज़िंदगियों में लिया जा रहा है। आज घरों के घर तबाह हो गए हैं सिर्फ एरोस की वजह से, जिनसी मोहब्बत की वजह से। लड़कियां घर छोड़कर जा रही हैं, हत्ता के मसीहत को छोड़ती जा रही हैं। लड़के गुमराह हो रहे हैं, बागी हो रहे हैं, रो रहे हैं, खानदान पीट रहे हैं, घरों में तलाकें हो रही हैं, ना जाने क्या क्या कुछ हो रहा है। सिर्फ इसके पीछे अगर कोई चीज है तो एक ही गुनाह है, और वो है जिनसी मोहब्बत, एरोस। दिल गम से भरा है। खानदानों के खानदान आज किस तरफ जा रहे हैं? नौजवान नस्ल तबाही की तरफ क्यों चल पड़ी है? क्योंकि लोगों ने, नौजवान नस्ल ने अपने दिल से अगापे खुदा की मोहब्बत को निकाल कर जिनसी मोहब्बत को दिलों में भर लिया है। आज कलीसियाएं तबाह हो रही हैं। आर चर्चेस के अंदर जब यूथ इकट्ठी होती है तो पता नहीं क्या क्या रेसलें करती हैं। बाइबल में लिखा है आज़ाद किया है आज़ाद रहने के लिए, ना कि बदी का पर्दा बनाने के लिए। लेकिन क्या कहें ऐसे लोगों को जो चर्च ही को मिसयूज कर रहे हैं, जो खुदा के नाम ही को मिसयूज कर रहे हैं। आज शर्म आती है हमें ऐसे लोगों के बारे में सुनकर, देखकर, कि जिन्होंने शैतान गुमराह करके जिनको ले जाता है। देखें, जिनसी मोहब्बत ऐसी मोहब्बत है, अगर मैं बयान करूं अकॉर्डिंग टू बाइबल, एक शख्स जिसके बारे में कहा जाता है कि वो ऐसा शख्स के गधे के एक जबड़े से उसने 1000 आदमी को मार दिया एक ही वक्त में। क्योंकि वजह यह था कि खुदा का रूह उस पर जोर से नाजिल होता, वो दुश्मन के फाटकों को जड़ से उखाड़ देता। क्यों? क्योंकि खुदा का रूह नाजिल होता था। और ये एक ऐसा शख्स था जिसके लिए कहा गया कि ये अपनी मां के पेट ही से मेरा नजीर है। अरे ये नजीर असीर कैसे हो गया? इसके पीछे अगर कोई वजह है तो वो जिनसी मोहब्बत है, वो रिलेशनशिप है। पता नहीं कौन कौन से रिलेशन में पढ़कर बहुत कुछ स्लिप करते जा रहे हैं, मसा से स्लिप होते जा रहे हैं, हजूरी से स्लिप होते जा रहे हैं, सिर्फ रिलेशनशिप के चक्कर में। जरा गौर तो करें, अरे ऐसा सूरमा
جس کے آگے سے فوجیں بھاگتی ہیں، ایسا شخص جو زندہ لومڑیوں کو پکڑ کر ان کی دموں کو باندھ کر ان میں مشلیں رکھ کر اس دور کے راکٹ بنا کر دشمن کی فصلوں کو تباہ کر رہا ہے، ایسا سورما جب اس کو کوئی پکڑتا رسیوں سے باندھتا تو لکھے جیسے دھاگے کی طرح وہ اس کو توڑ دیتا۔ اس لیے ضرورت ہے ہم اپنے آپ کو اس کلام کے مطابق اتاریں۔ میں آپ کو بتاتا ہوں، خدا کا روح ہر انسان کو گائیڈ کرتا ہے۔ آئیے ایک بریک لیں گے، اس کے بعد کلام کا بقیہ حصہ پیش کیا جائے گا۔ پریز دی لارڈ۔ ایسا مسا روح القدس کا کہ جب جب اس پر نازل ہوتا وہ کچھ کر دیتا جو کچھ انسانی سوچ سے باہر ہے، کیونکہ دیکھیں بار بار فلسطی اس پر چڑھ آتے، اور جب تک اس نے راز نہیں دیا تھا، جب جب فلسطی اس پر چڑھے اس نے ان کو جھٹک کر دور پھینک دیا۔ اس نے، کیونکہ اس کے نام کا مطلب، سمسن کے نام کا مطلب ہے اگنے والا سورج، نکلتا سورج۔ سمسون سورج، یہ سورج کب غروب ہو گیا؟ جب سورج کے سامنے ایک چندہ آ گئی، جنسی محبت آ گئی، یہ استعمال ہوتا اور جا کر اس چندہ کی گودی میں بیٹھ جاتا، یہ استعمال ہوتا اور جا کر جنسی محبت میں پڑ جاتا، یہ استعمال ہوتا تو ایروس میں پڑ جاتا، اور اس کو پتہ ہی نہیں چلا۔ بائبل میں لکھا ہے یہ گناہ کے ساتھ کھیلتا رہا، یہ کھیلتا رہا۔ آج بھی بتھیرے ہیں جو گناہ سے کھیل رہے ہیں اور بے خبر ہیں، بس ان کو یہ پتا ہے خدا کا روح ہم پر نازل ہو گیا ہے، سانو غیر زبان موڑ لی آ گئی ہے، کردار جیسا بھی ہے، کریکٹر جیسا ہے، کریکٹر پر بدی کا ٹریکٹر پھرا ہوا ہے، اور زندگی ہاری ہے، کچلی ہوئی ہے، لیکن دوسروں کو فتح کی باتیں بتا رہے ہیں، دوسروں کو کلام سنا رہے ہیں، دوسروں کے خاندانوں کے لیے برکت چاہ رہے ہیں، جبکہ اپنے گھر ٹوٹے اور بکھرے پڑے ہوئے ہیں۔ ایسی محبت سوائے تباہی بربادی کے علاوہ کچھ نہیں آتی اور کچھ نہیں لاتی، صرف اور صرف تباہی لاتی ہے۔ اور اس کا کیا ہوا؟ یہ تباہ ہو گیا، اس کا حسن، اس کا جلال، اس کی قوت، اس کی طاقت، اس کی حشمت، اس کا روح، سب کچھ چھن گیا، دنیاوی محبت نے چھین لیا۔ یہ چھین لیتی ہے، بڑے بڑے سورماؤں کو گرا دیتی ہے۔ ایروس کی محبت اگر گرے ہوئے کو اٹھاتی ہے تو وہ صرف اور صرف اور صرف خدا کی محبت ہے، جس کے لیے لفظ اگاپے ہے، الہی محبت ہے، جو گرے ہوئے کو سنبھالتی ہے، جو کچلے ہوئے کو آزاد کرتی ہے، جو بدرو گرفتہ کو آزاد کرتی ہے، وہ صرف اور صرف خدا کی محبت ہے۔ آمین۔ چوتھا لفظ سٹورگے، محبت کے لیے، اور یہ محبت خاندانی محبت ہے، اور آج خاندانی محبت کی اتنی ضرورت ہے کہ میں بتا نہیں سکتا۔ آج گھروں کے اندر دو بھائی اپنے خاندان سمیت نہیں رہ سکتے، کیونکہ ان کے جھگڑے ختم نہیں ہوتے۔ کبھی بھائی بھائی کے ساتھ لڑ پڑتا ہے بچوں کی وجہ سے، کبھی بھابھی بیوی کے ساتھ لڑ پڑتی ہے بچوں کی وجہ سے، مطلب آپس میں
اتنے برے حالات ہیں کہ بتا نہیں سکتا۔ سو یہ محبت بھی فقدان ہی جا رہا ہے، سٹور کے خاندانی محبت کا فقدان ہی فقدان ہے۔ سو یہ تینوں محبتیں اس وقت بہت زیادہ خاندانوں میں اس کا فقدان ہے۔ ایک تو الہی محبت کی سمجھ نہیں لوگوں کو، لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ جدھروں ساڑھی ڈیمانڈ پوری ہوئی ہے اسی اودے نال ہی زیادہ رابطے چ رواں گے تے ساڑیاں ستے خیرہ نے۔ اب ایک مثال دیتا ہوں، کوئی شخص کسی بت کے آگے جھک رہا ہے تو اس کی دعا حالا بت نہیں سن رہا۔ ارے بھائی بت سن ہی نہیں سکتا، نہ کوئی پہاڑی سن سکتی ہے، نہ کوئی پہاڑ سن سکتا ہے، نہ کوئی مورت، نہ کوئی صورت، نہ کوئی قبر، نہ کوئی زیارت، کچھ نہیں سن سکتی۔ اگر سن سکتا ہے تو وہ ہے جس نے کان بنائے ہیں، جس نے آنکھیں بنائی وہی دیکھ سکتا ہے۔ ارے وہ کیا دیکھے گا، وہ کیا سنے گا؟ جو اپنی جگہ سے ہل نہیں سکتا وہ آپ کی کیا سنے گا؟ سو لوگ آج ترجیح دے رہے ہیں بتوں کو، آج لوگ ترجیح دے رہے ہیں 2 نمبری سیاڑوں کو، آج لوگ ترجیح دے رہے ہیں دنیا کے اندر زیارتوں کو، پیروں کو، فقیروں کو، اور لوگوں کا برا حال ہے۔ لوگ آج گھروں میں جائیں تو دیکھنے کو ملتا ہے گھروں کی چوکھٹوں پر لوگوں نے گھوڑے کا کھر لگایا ہوا ہے۔ اگر ان سے پوچھا جائے کہ یہ کیوں لگایا ہے تو انہاں دی گل پتہ کی ہوندی ہے، یہ جی کوئی باہر دی چیز نہ گھر چ آئے۔ تو سوچنے کا مقام ہے، ارے بھائی باہر کی چیز اندر کیسے آئے گی؟ پھر ایک حادثہ ہوا، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، ایک ماں اپنے بچے کو ایک مداری کرنے والے ریچھ کے آگے آگے کرتی جا رہی ہے۔ میں نے پوچھا، میں کیا آپاں منڈا چیکاں مار مار نیلا ہو گیا ہے تے کیڑے چکراں چ لگی ہے، کی کروں ہے؟ تے کہہ رہی ہے کہ بھائی منڈے دا ڈر لا رہی ہاں۔ میں کیا ڈر کیوں لاڑ رہے ہو؟ منڈے نو اے رچ نال لڑانا ہے؟ یہ راول پنڈی کا واقعہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا اور میرے ساتھ بیتا ہے کہ میں نے ان کو پوچھا، میں کیا منڈے نو لڑانا ہے نال؟ تو کہتے ہیں نہیں بھائی جی وڈے آندے نے انج کرن نو ڈر لے جاندا ہے۔ سوچنے کا مقام ہے، یہ جہالت کی تعلیم کہاں سے ہے؟ داؤد نے کئی 100 سال پہلے کہا، نہ ہو کوڑیاں کھچرا مگر تو، کہ کچھ بھی نہیں سمجھ انہوں نے۔ لیکن آج بھی لوگ گھوڑے کی خصلت، گھوڑے کی نیچر کے ساتھ زندگی گزار رہے ہیں۔ کوئی گھوڑے کے نیچے سے بچے کو گزار رہا ہے، کبھی اوپر سے گزار رہا ہے۔ ارے بھائی وہ کیا آپ کو دیں گے؟ کئیوں کا ایمان سوکی جوتی پر ہے، گھروں میں گاڑیوں کے آگے لٹکائی ہوئی ہے۔ وجہ کیا ہے؟ جہالت ہے۔ وجہ کیا ہے؟ الہی محبت سے خالی ہیں۔ آج ضرورت ہے خاندان، گھرانے، بچے، نسل جانے کہ خدا کی محبت کیسی محبت ہے۔ ارے خدا کی محبت تو عظیم محبت ہے۔ ہم دنیا کے اندر جس بھی مذہب میں چلے جائیں، کہیں پر ہمیں حق یہ نہیں ملے گا کہ ہم خدا کو باپ کہہ سکے۔ صرف اور صرف ایک ہی دین یہ تعلیم دیتا ہے اور وہ مسیح دین ہے۔ دنیا کے اندر 10,000 سے زیادہ مذاہب ہیں جن کے لیڈرز منو من مٹی کے نیچے پڑے ہیں، صرف مسیحی دین کے پاس زندہ کی گواہی ہے۔ ہم شکر گزاری کرتے ہیں اپنے منجی خداوند یسوع مسیح کے لیے، جو نہ صرف گناہ پر غالب آیا بلکہ موت پر، قبر پر غالب آ کر تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا ہے۔ ہاللیلویہ! آئیں آج اس مقدس محبت کو اپنے گھرانوں کا، اپنی زندگیوں کا حصہ بنائیں۔ آج ضرورت ہے ہم اپنی نسل کو یہ سکھائیں، اپنے بچوں کو سمجھائیں، کیونکہ لکھا ہے پیدائش کی کتاب کے 7ویں باب کی پہلی آیت میں خدا نے کہا، اے نوح تو اپنے پورے خاندان سمیت کشتی میں آ۔ آج ہمارے خاندان
क्यों चर्चिस से दूर हैं, क्यों हैकलें खाली पड़ी हैं। जिसको दो बातें समझ आती है वो अपना चर्च बना लेता है। वजह क्या है? वजह यह है हम अपने बचपन से अपने बच्चों को रूहानी माहौल में रखा ही नहीं हमने। वो तो उनकी जिंदगी बदली जब बड़े हुए हैं, 2 साल चर्च गए हैं, जो समझ आई है ना लियो ना अपना लहदा डिसीजन ले लिया। क्या वजह है? वजह यह है तरबियत शुरू से हुई नहीं है। अगर वो संडे स्कूल लेते, अगर वो अपने पादरी की क़ियादत में रहते, उनको पता होता कि पासबान की खिदमत के लिए आदमी को कैसे कैसे तराशा जाता है। सो आज ज़रूरत है हम अपने घरों में दुआया मजबे कायम करें। आज ज़रूरत है अपने बच्चों समेत चर्च में दाखिल हों, चर्च में जाएं। अरे भाई, प्यो दादा दे चर्च नू छड्डो, ये ना सोचो कि जिथे अब्बे ने पखा लवाया उसी चर्च जाना है। अरे भाई, जहां यस्सु मिलता है वहां जाओ, जहां यस्सु दिखाई देता है वहां जाओ। प्यो दादा दियां गल्लां दे ना आओ। बाप दी गिदड़ सिंगी साम साम असी आप गिदड़ा वाली जिंदगी गुजार रहे हैं। अरे अपना मियार समझे, हम यहूदा के कबीले के बब्बर के टब्बर में से बब्बर हैं, हम बब्बर हैं। और जो बब्बर हैं वो गीदड़ों की तरह क्यों जिंदगी गुजार रहा है? आज हमारी कॉलोनियां बर्बाद हैं, हमारी कॉलोनियों के अंदर बच्चे मंशियात में डूबे हुए हैं, बुरे हालात है, कानों में बालियां हैं, बाल ऊपर हैं, पेंटें नीचे जा रही हैं। वजह क्या है? वजह यह है पेरेंट्स ने ध्यान ही नहीं किया कि ये किस मोहब्बत में खोए हुए हैं। सारी सारी रात जिनसी मोहब्बत में खोए हैं, बातें हो रही हैं, लेकिन सुबह चर्च में 1 घंटे के लिए 2 घंटे के लिए जाने के लिए टाइम नहीं है। क्योंकि वजह यह है खानदान जिनसी मोहब्बत के शिकार है, खानदान खाली हो गए हैं बरादराना मोहब्बत से, खानदान बर्बाद हो गए हैं खानदानी मोहब्बत से, खराब हो गए हैं, अंदर है नहीं, फीलिंग्स खत्म हो गई है। इसलिए हाथ जोड़ के मिन्नत करता हूं, अपने बच्चों के लिए डिसीजन लो। पेरेंट्स उठो, होश में आओ, आपके बच्चों को आपकी जरूरत है। आप लाखों उनकी एजुकेशन पर लगाते हो, लेकिन वो एजुकेशन इनको जहन्नम तक ले जाएगी अगर इनको आसमानी एजुकेशन ना दी। इसलिए दुनियावी एजुकेशन अच्छी है, ये नहीं कि नहीं होनी चाहिए, मैं उसके खिलाफ हूं, नहीं, उसके खिलाफ कभी नहीं हूं, बल्कि जरूरत है, फुकदान है हमारे यहाँ तो इस तालीम का, दुनियावी तालीम का। सो इसलिए अपने बच्चों को दुनियावी तालीम जहाँ तक हो सकती है दिलाएं, लेकिन उसके साथ साथ अपने बच्चों को रूहानी तालीम भी दिलाएं। इसके जिम्मेदार हम हैं। हमारे बच्चों को ज़रूरत है आज हमारी जो है वो ध्यान की, आज ज़रूरत है हमारे बच्चों को कि हम उनको इन हालात से निकालें। अगर वो फंसे हैं तो हम ज़रिया हैं उनको निकालने की। गुनाह इंसान को हमेशा खुदा से दूर करता है। पैदाइश में देखें, आदम ने गुनाह किया और वो छुप गया। आज भी गुनाह इंसान के अंदर छुपने पर मजबूर करता है। इसलिए मोहब्बत सब कुछ जाहिर कर देती है। मोहब्बत कुछ छुपाती नहीं है बल्कि बता देती है। जो खुदा से मोहब्बत रखते हैं वो गुनाह के साथ कभी कंप्रोमाइज़ कर नहीं सकते, क्योंकि खुदा की आंखें पाक है, वो बदी को देख नहीं सकता। मेरी गुजारिश है, जितने भी इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, जितने कानों तक आवाज़ पहुंच रही है, मेरी नौजवान बेटियों से, बेटों से, बुजुर्गों से ये गुजारिश है, उठो, अपने गुनाहों से तौबा करो और छोड़ो। दुनिया की मोहब्बत जहन्नम तक ले जाएगी, पर इलाही मोहब्बत आसमानों तक ले जाएगी। ये पाक मोहब्बत हमें आसमानी की बादशाही का वारिस बना देगी। इसलिए पाक मोहब्बत में महब हो जाओ, पाक मोहब्बत में डूब जाओ, क्योंकि लिखे क्योंकि खुदा ने दुनिया से मोहब्बत की, उसने दिया, बेटा दिया है। अरे उसने तो दे दिया, आज हम क्या दे रहे हैं, इस पर गौर करने की ज़रूरत है। हालेलुया। खुदा आप सबको बरकत दे। खुदा का कभी हाथ आप लोगों पर बड़ा रहे। सो मेरा दिल इस बात के लिए नहायत शुक्रगुजारी से भरा है कि खुदा ने आज ये मौका फराहम किया कि आप लोगों के साथ ग्रेस नेटवर्क टीवी चैनल के वसीला से कलाम को शेयर कर सकूं।
اور ورڈ آف گاڈ کو شیئر کر سکوں۔ یہ بائبل مقدس خدا کا الہام ہے۔ یہ اگر میں کہوں تو یہ غلط نہیں کہ یہ بائبل خدا کے لب ہے۔ جب یہ کھلتی ہے تو خدا کی آواز نکلتی ہے۔ آمین۔ سو ہم اس کو اٹھاتے ہیں، لیکن اس تصویر کا دوسرا حصہ دیکھیں تو یہ کلام ہمیں اٹھائے ہوئے ہے۔ لکھا ہے وہ اپنی قدرت کے کلام سے سب چیزوں کو سنبھالتا ہے۔ سو اس کا کلام آج آپ کو، آپ کے گھرانوں کو، خاندانوں کو سنبھالنا چاہتا ہے۔ سو آئیں اپنے سروں کو جھکائیں۔ میں آپ کے لیے، آپ کے گھرانوں کے لیے اور خاندانوں کے لیے دعا کرنا چاہوں گا۔ پریز دا لارڈ، ہاللیلویہ۔ تیرا شکر ہو خدا سالوس، ابدیت کے باپ اور سلامتی کے شہزادے، میرا دل تیرے حضور شکر گزاری سے بھرا ہے۔ جتنی زندگیوں تک آج کلام کی آواز پہنچی ہے، یہ کلام ان زندگیوں کے اندر گھر کرے اور بہت سا پھل تیرے حضور پیش ہو۔ اور خداوند جو لوگ بیمار ہیں، ان کی بیماریاں یسوع کے نام سے جاتی رہے۔ ہر طرح کا روگ یسوع کے نام سے ختم ہو۔ خدا باپ اور بیٹے اور روح القدس کا نام عزت اور جلال پائے، مسیحا کے نام میں۔ آمین، آمین، سم آمین۔ God bless you all.